رب دو جہاں، اے رب دو جہاں، ہر شے میں تیرے جلوے، ہر شے میں تیرے جلوے، ہر چیز تیری پہچان، اے رب دو جہاں، اے رب دو جہاں، اے رب دو جہاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے بچوں، ویلکم ٹو کنز ایمان اسکول ٹی وی۔ آؤ بچوں، ہم آج کا سبق پڑھتے ہیں۔ آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں۔ پیارے بچوں، آج ہم ڈے 8 کا پلانر کریں گے، اردو پیج نمبر 11 اور 13۔ جیسا کہ پیارے بچوں، محترم والدین اور اساتذہ کرام، کل بھی ہم نے پیج نمبر 11 اور 12 کیا تھا۔ آپ نے سیم اسی پیٹرن پہ پیج نمبر 11 کی ریڈنگ کروانی ہے، بار بار بچوں کو ساؤنڈز کی پریکٹس کروانی ہے، اونچی آواز میں بچوں سے بار بار سننا ہے، سوال جواب ہر ایک چیز آپ نے دوبارہ سے ریوائز کرنی ہے۔ پیارے بچوں، آج ہم تے اور اس کی آواز اور اس کو دوسرے حروف کے ساتھ ملا کے کیسے پڑھتے ہیں سیکھیں گے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ آپ نے اونچی آواز میں میرے ساتھ مل کر پڑھنا سارا۔ تے تا تتلی، تے کی آواز کیسی ہے؟ تا۔ تے تا تتلی، تے تا تتلی، تے کی آواز کیسی ہے؟ تا۔ تے تا تتلی، تے تا تتلی، تے کی آواز کیسی ہے؟ تا۔ تے تا تتلی، تے تا تالا، تے تا تالا، تے تا تالا، تے تا تالا، تے تا تا آ تا، تا آ تا، الف مدہ آ، آ تا آتا، آتا، پا آ پا، تا آتا، پاتا، با آ با، ت، بات۔ بچوں تے کی آواز کیسی ہے؟ تا۔ تا کو جب ہم نے الف سے ملایا، الف کی آواز کیسی ہے؟ آ۔ تا اور آ کو ملایا، تا آ، تا بن گیا۔ اب آ اور تا کو ملایا تو کیا بن گیا؟ آتا۔ ایسی پا اور تا کو ملایا تو کیا بن گیا؟ پاتا۔ با آ با، ت، بات، پا آ پا، ت، پات، ت آتا، ب، تاب، ت آتا، پ، تاپ۔ با آ با، ب آ با، بابا، آ تا، بابا آتا، بابا آتا، آ ب، آب، آ پ، آپ، آ پ آپا، آ پا، آ پا، آ ت آتا، آتا، ب پ، ب، با پا، ب آ با، پ آ پا، ت آ تا۔ محترم اساتذہ کرام، بچوں کو پہلے حروف و الفاظ کی آواز کی پہچان کروائیں، پھر اچھی طرح پڑھائیں اور کل سن کر دوبارہ اچھی طرح پڑھا دیں، دہرائیں۔ آپ نے نظم ککرو دوبارہ سے یاد کروانی ہے، بچوں کو اچھے سے ایکشن کے ساتھ دعائیں یاد کروانی ہے اور اسلامیات کے سوال جواب اچھے سے یاد کروانے ہیں۔ نظمیں: ککرو ککرو ککرو، مرغا ہوں میں مرغا ہوں، ککرو ککرو، مرغا ہوں میں مرغا ہوں، چو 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 چو، چڑیا ہوں میں چڑیا ہوں، ککرو ککرو، مرغا ہوں میں مرغا ہوں، ککرو ککرو، مرغا ہوں میں مرغا ہوں، چو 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 چو، چڑیا ہوں میں چڑیا ہوں، ککرو
मुर्गा हूँ मैं मुर्गा हूँ, कुकरुकुरु कुकरुकुरु, मुर्गा हूँ मैं मुर्गा हूँ, चू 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 चू, चिड़िया हूँ मैं चिड़िया हूँ। आए बच्चों, अब हम मिलकर दुआएं पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फिर पढ़े मेरे साथ मिलकर ऊंची आवाज में, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस्लामियात। सबसे बड़ी ताकत वाला कौन है? प्यारे बच्चों, आपको पता है सबसे बड़ी ताकत वाला कौन है? अल्लाह ताला। सबसे बड़ी ताकत वाला कौन है? अल्लाह ताला। सबसे अच्छे नाम किसके हैं? अल्लाह ताला के। सबसे अच्छे नाम किसके हैं? अल्लाह ताला के। क्या अल्लाह मियाँ कहना चाहिए? हरगिज नहीं। प्यारे बच्चों, हमें अल्लाह मियाँ नहीं कहना चाहिए। क्या अल्लाह मियाँ कहना चाहिए? नहीं, हरगिज नहीं। अल्लाह ताला के आखिरी नबी कौन है? हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आदाब। अच्छे बच्चे हर काम सुन्नत के मुताबिक करते हैं और अम्मी अब्बू को हरगिज तंग नहीं करते। अच्छे बच्चे सबको सलाम करते हैं और अगर कोई सलाम करे तो उसका जवाब देते हैं। प्यारे बच्चों, आपने सुना जो अच्छे बच्चे होते हैं ना, वो हर काम सुन्नत के मुताबिक करते हैं, जैसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। और मामा पापा को बिल्कुल तंग नहीं करते और सबको सलाम करते हैं। अगर कोई सलाम करे तो उसका जवाब देते हैं। मोहतरम असातिज़ा किराम, इस बात का यकीन कर लें कि तमाम बच्चों को बुलंद आवाज़ में नज़म, दुआएं और सवालात ज़ुबानी याद करवा दिए हैं। कल इन्हें सुने और फिर दोबारा याद करवा दें। थैंक यू। प्यारे बच्चों, अब हम रिटन वर्क करेंगे। पेज नंबर 12। आज हम फे, कॉफ, काफ और गाफ लिखना सीखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे फे। ये हमारा क्या बन जाएगा? फे। इसके ऊपर एक नुक्ता लगा देंगे। अब हम लिखेंगे काफ। अब हम लिखेंगे काफ। अब हम लिखेंगे गाफ। सेम जैसे हमने काफ लिखा था वैसे हम गाफ लिखेंगे। बच्चों, इसी तरह आपने फे, काफ, काफ, गाफ बार बार क्लास वर्क में करना है। अलिफ से लेके गायन तक पूरी अलिफे आपने लिखनी है। इसी तरह आपने घर का काम करना है। मोहतरम असातिज़ा किराम और वालिदैन, सफ़ा नंबर 11 दोबारा से सुनिए और अच्छी तरह याद करवाएं। थैंक यू। चिड़ियों की चहक, फूलों की महक, पत्तों की खनक, माशाअल्लाह की चमक, बिजली की कड़क, पुरनूर फलक, सुबहान अल्लाह। अल्लाह अल्लाह अल्लाह।